बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे वही दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा सीनियर रहनुमा कमर ज़मान कायरा ने बड़े वोकल हैं, बड़े पार्टी को अपने लफ्ज़ों के साथ आवाज़ और जहद डायरेक्शन देने वाले रहनुमा कमर ज़मान कायरा जो हैं उन्होंने मुस्लिम लीग नून पर एक बार फिर तीर चलाए हैं और खटिया खड़ी कर दी है नून लीग की अपनी तनकीद के साथ। क्योंकि गुज़श्ता कुछ दिनों में जो मुस्लिम लीग नून ने किया है वो ख़बरों में सामने आता रहा, भांडा फूटता रहा, चीज़ें सामने आती रहीं कि मियाँ शहबाज शरीफ साहब क्या चालें चल रहे हैं। और मियाँ शहबाज शरीफ साहब जो चालें चल रहे हैं उन चालों में सिर्फ मियाँ शहबाज शरीफ तो शामिल नहीं हो सकते। उनका अप्रूवल कहाँ से आता है ये हम सब जानते हैं कि वो अप्रूवल आता है लंदन से, मियाँ नवाज शरीफ से। तो जो मियाँ शहबाज शरीफ साहब कर रहे हैं वो ऊपर से आ रहा है। इसका मतलब है कि हाथ रंगे हुए हैं, मुस्लिम लीग नून के हाथ रंगे हुए हैं उन तमाम चीज़ों में जो पार्टी का एक लीडर कर रहा है। एक लीडर थोड़ी सी आपको मुख्तलिफ लाइन ज़रूर दिखाता है, बताता ज़रूर है कि हम कहाँ खड़े हुए हैं, हम क्या कर रहे हैं, लेकिन दरअसल जो कारीगरी है वो जब दिखाई जाती है तो उसकी पुश्त पे सब मौजूद होते हैं। कमर ज़मान कायरा साहब ने इस बारे में खुलकर बात की। ये हो रहा था कि गुज़श्ता कुछ दिनों से हमें नज़र आ रहा था कि वापस करीब आते वो नज़र आ रहे हैं। मरियम और बिलावल की लड़ाई हुई थी, बिलावल ने मरियम की छित्रौल की थी ठीक ठाक और कहा था कि अगर नून लीग के नायब सदर को जवाब देना होगा तो मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नायब सदर से कह दूंगा वो जवाब दे दें। यानी बिलावल ने कहा था मेरा लेवल नहीं है कि मैं मरियम को जवाब दूं, यहां तक पहुंचा था। पीडीएम से अलहदगी वगैरह सब कुछ हो गया, बात खत्म हो गई थी। लेकिन गुज़श्ता कुछ दिनों में शहबाज शरीफ साहब ने कोशिश करके पीपल्स पार्टी को करीब किया, बिलावल भुट्टो से रब्ता किया। अब इस रब्ते के लिए सबसे बड़ी जो चीज़ बुनियाद बनी थी हुई थी कि ये पार्लिमानी ताकतों के दरमियान रब्ता है। मरियम पार्लिमान में नहीं है, मरियम नाअहल हैं, तो ये पार्लिमानी ताकतों के दरमियान रब्ता है और इस रब्ते के जरिए जो है आगे बढ़ा जाएगा। और बिलावल से रब्ता हुआ, फ़ोन पर रब्ता हुआ, मुलाकातें हुई। फिर आज जो खबर है कि ऑपोजिशन की स्टीयरिंग कमेटी ने मजीद 2 कमेटियां बना दी हैं, ये सब कुछ हो रहा है। लेकिन पीपल्स पार्टी ने ऐवान से बाहर कमर ज़मान कायरा के जरिए नून लीग को ठीक ठाक किस्म के जन्नाटेदार मारे हैं, एक से जायद मारे हैं। कमर ज़मान कायरा साहब ने कहा कि ये वोट को इज्जत दो की बात करते हैं, नारा लगाते हैं वोट को इज्जत दो, लेकिन काम क्या करते हैं? बैकडोर राब्ते करते हैं, बैकडोर राब्ते करते, धोखा देते हैं। और ये इनकी सियासत का तरीका है, ये इन्होंने पहले भी किया है। मैंने आपको बताया था कि मियाँ नवाज शरीफ का वो पैगाम, वो नोटिफिकेशन जो जारी किया गया सब कारकुनों के लिए, वो मत भूलिएगा, जिसमें मियाँ नवाज शरीफ ने ये कहा कि हमारी जमात का कोई रहनुमा किसी भी आर्म्ड फोर्सेस के बंदे से नहीं मिलेगा, अपने तौर पर नहीं मिलेगा। अगर मिलना होगा तो फिर ऐलान होगा कौमी मामलात में और वो ऐलानिया मिलेगा, ये चोरी छुपे मुलाकातें नहीं होंगी। क्योंकि बड़ी तजलील हुई मुस्लिम लीग नून की, मियाँ नवाज शरीफ की, इन तमाम बड़ों की कि ये क्या कर रहे हैं। ये जाके खामोशी से मिलकर आते हैं, भांडा फूटता है और फिर उसके बाद ये कहते हैं नहीं मिले। फिर अफवाज पाकिस्तान के तर्जुमान मजबूरन आखिर बता देते हैं कि मुलाकातें हुई, एक से जायद हुई, मरियम डिस्कस हुई, मियाँ साहब डिस्कस हुए, सब कुछ हुआ। तो इसलिए ये कहा गया कि नहीं जी मिलेंगे नहीं। लेकिन शहबाज शरीफ साहब मिले। ये जो 20 अक्टूबर के बाद का वक्त है, इसमें शहबाज शरीफ साहब ने अहम तरीन शख्सियत से मुलाकातें की और और ये मुलाकातें गुज़श्ता कुछ अरसे में शहबाज शरीफ साहब ने की हैं। अहम तरीन शख्सियात से गुज़श्ता कुछ अरसे में शहबाज शरीफ साहब मिले हैं, उन्होंने राबते किए हैं। फजलुर रहमान साहब भी अभी हालिया दिनों में मिले हैं। तो ये मुलाकातें ये लोग करते हैं, राबते करते हैं, बात करते हैं। और अभी जो जनरल बाजवा ने ब्रीफिंग दी, कल ही की बात है, तो उसमें शहबाज शरीफ साहब सब छोड़ छाड़ बात कर रहे थे। मुल्क की सियासत पे बात हो रही थी, मुल्क की सलामती पे। शहबाज शरीफ साहब महंगाई, अवाम के मसाइल, इमरान खान की हुकूमत की नाअहली, यहां आ गए। उनको बताया गया कि आप भूल रहे हैं, ये प्लेटफॉर्म, ये मौका इस बात को करने का नहीं है। इससे पहले भी जब ऐसी ही ब्रीफिंग थी, जनरल बाजवा मौजूद थे, तो शहबाज शरीफ साहब ने उनकी तारीफों के पुल बांधे थे, ठीक ठाक किस्म की तारीफें की थी। तो कमर ज़मान कायरा साहब ने कहा है इसीलिए कि आप वोट को इज्जत दो की बातें करते हैं और बैकडोर चैनल आप जो है वो राब्ते भी करते हैं, और इन राब्तों के लिए डेफिनेटली ऊपर से अप्रूवल होता है। ये मुलाकात वेट होती है और फिर उसके बाद मुलाकात होती है और फिर बताया जाता है कि बड़े पाइन क्या बातें हुई थी। तो ये किया गया।
اس پر پی ڈی ایم کی جانب سے حافظ حمداللہ صاحب نے کہا کہ آپ نے تو چھرا گھونپا تھا پیپلز پارٹی کو، آپ تو ہمیشہ ہی کرتے ہیں، جب صبح آپ ناشتہ کر رہے تھے مریم کے گھر پہ جاتی عمرہ میں تو اس روز آپ کے لوگوں نے جا کے نوٹیفیکیشن کروا لیا تھا، تو یہ تو آپ لوگ ہمیشہ کرتے ہیں، اور یوسف رضا گیلانی کو قائد حزب اختلاف آپ نے بنوا دیا تھا، تو غفور حیدری کو بھی آپ لوگوں نے ہروایا تھا، تو آپ لوگ جو ہیں وہ اپوزیشن کی اپوزیشن ہے، بجائے اس کے کہ آپ عمران خان کی اپوزیشن بنے، آپ اپوزیشن کی اپوزیشن۔ یاد رکھیے گا میں نے آپ سے ہر بار کہا تھا کہ پی ڈی ایم میں سب سے بڑا نمبر نون لیگ کا ہے، لیکن سب سے بڑی طاقت پیپلز پارٹی ہے، اس لیے کہ پیپلز پارٹی کے پاس میں کیا کہتا ہوں، ایک صوبے میں لگی لگائی بنی بنائی جمی جمائی ٹکاؤ حکومت ہے، مضبوط اور ٹکاؤ حکومت جو بار بار اتنی ہی اسٹرینتھ کے ساتھ واپس آ جاتی ہے۔ تو پیپلز پارٹی الگ نہیں ہوگی، میں آپ سے پیپلز پارٹی نہیں چلے گی، ان کے ساتھ استعفے نہیں دے گی، میں آپ سے بار بار کہہ رہا تھا، اور پھر ہوا یہی کہ پیپلز پارٹی الگ ہو گئی۔ اب اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے اس میں پارلیمانی طور پر اپوزیشن کے ساتھ ملنا، بات کرنا، حکومت کا راستہ روکنا، اس کے لیے مل لے گی پیپلز پارٹی، لیکن پیپلز پارٹی سڑک پر آ کر احتجاج کرنا، ان کا ساتھ دینا، بلاول بھٹو کہہ چکے کہ اب ہم دیکھیں گے کہ آپ لانگ مارچ کریں گے تو لانگ مارچ کریں اور استعفیٰ دیں، یہ ہمیں دیکھنا ہے آپ کی جانب سے۔ تو یہ ان لوگوں کا حال ہے، نہیں بدلے گا۔ اور ساتھ ہی میں آپ کو بتا دوں یہ جو 2 کمیٹیاں بنائی ہیں، مزید ان 2 کمیٹیوں میں کیا ہے کہ ایک کمیٹی ایوان میں پاکستان تحریک انصاف کے ناراض لوگوں سے رابطے کرے گی، پاکستان تحریک انصاف میں دراڑ ڈالنے کی کوشش کرے گی، اور یہ کوشش کرے گی کہ عمران خان کو کمزور کیا جا سکے ود ان دی پارلیمنٹ۔ اور جو دوسری کمیٹی ہے وہ کمیٹی یہ کہہ رہی ہے کہ یہ حکومت اپنے عزائم پورے کرنے کے لیے مشترکہ اجلاس میں قانون سازی کرے گی، وہاں سے چیزیں منظور کرے گی، یا آرڈیننس بلڈوز کرے گی اگر پارلیمان کو، تو ہم یہ نہیں ہونے دیں گے۔ ایک قانونی کمیٹی بنائی گئی ہے، جو قانونی ماہرین ہیں وہ اس کمیٹی میں شامل ہیں، اور وہ پھر معاملات کو اگر عدالت میں جا کر کنٹیسٹ کرنا ہوگا تو اس کے لیے بھی تیار ہیں۔ یہ اپوزیشن کی حکمت عملی ہے، لیکن حکومت کہہ رہی ہے کہ یہ آپس میں لڑنا بند کریں گے تو ہی ہمارا کچھ بگاڑیں گے۔ اپوزیشن اس ملک میں گزشتہ کچھ عرصے کی سیاست میں یہ جو نون لیگ پیپلز پارٹی اپوزیشن کرتے تھے، یہ فرینڈلی اپوزیشن تھی۔ اگر کسی نے کر کے دکھائی ہے تو وہ عمران خان نے کر کے دکھائی ہے۔ عمران خان جتنا اچھا جتنا برا حکمران ہے، اس کو اگر آپ کمپیریزن کریں قائد حزب اختلاف سیاستدان عمران خان سے، تو وہ بڑا تگڑا سیاستدان عمران خان تھا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویلاگ میں۔ آج ہم سب پارلیمان میں جتنی بھی پاکستان بھر کی پولیٹیکل پارٹیز کی نمائندگی ہے، آج ان تمام پارٹیز کے لیڈرز اور اکابرین کی ابھی میٹنگ ختم ہوئی ہے، اور الحمدللہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ یہ طے پایا ہے کہ پارلیمان میں تمام پولیٹیکل پارٹیز مل کر ہم مہنگائی کے خلاف، ہم جو ای وی ایم کے نام پر جو ووٹ کو نقب لگانے کی ایک سازش کر رہی ہے گورنمنٹ، اور اسی طریقے سے جو نیب آرڈیننس کے اندر جو بار بار ترامیم لا کر عمران خان نیازی خود اپنے آپ کو این آر او دلوانا چاہتے ہیں، اور اپنی پارٹی کے وزراء کو اور لوگوں کو این آر او دلوانا چاہتے ہیں، ان تمام ایشوز کے اوپر ہم سب الحمدللہ ابھی ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم مل کر یکسوئی کے ساتھ، یونٹی کے ساتھ ہم پارلیمان میں اپنا بھرپور کردار ادا کریں گے، اور حکومت کو ان کی اس سازش کو روکنے کے لیے ہم تمام قانونی اور سیاسی ہم قدم اٹھائیں گے۔ آج الحمدللہ یہ ایک بہت شاندار ہم نے فیصلہ کیا ہے، اور میں پاکستان کے بھر کے عوام کو اپنی طرف سے اور تمام اکابرین کی طرف سے مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ چاہے ان کی کمر توڑ مہنگائی کا معاملہ ہے یا دوسرے جو معاملات ہیں جس سے کہ آئندہ الیکشن کے اوپر خدا نہ خواستہ دھاندلی کے بادل منڈلا سکتے ہیں، ان کے اوپر ہم سب یکسو ہیں، اور احتساب کے نام پر جو وکٹمائزیشن ہو رہی ہے اس کے اوپر ہم پوری طرح یکسو ہیں۔